नहमदुहु व नसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद फ़ाऊज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मैं हूँ हकीम आसिफ़ अली राव। आज का जो मौजू हमने तरतीब दिया है वो है काली मिर्च के हवाले से। इसको ब्लैक पेपर कहा जाता है और ये इतनी बेहतरीन चीज़ है कि मैं समझता हूँ कि अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की बनाई हुई तमाम चीज़ें अपनी जगह शाहकार हैं, लेकिन हकीकत में ब्लैक पेपर का मुकाबला कोई आम मसाला नहीं कर सकता, कोई आम मिर्च नहीं कर सकती। अगर हम देखते हैं सब्ज़ मिर्च, वो भी इतनी अफादियत नहीं रखती। अगर हम देखते हैं सुरख मिर्च, वो भी अफादियत इतनी नहीं रखती। लेकिन काली मिर्च की अफादियत बहुत ज़्यादा है। उसकी एक वजह है कि काली मिर्च का जो मिजाज है ये कानून फितरत ने गरम तर तरतीब दिया है। गरम तर से मतलब ये है कि ये गदूद नाकला के ऊपर असरात रखती है। जिगर के फंक्शन के दो हिस्से हैं, एक गदूद जाज़बा है, एक गदूद नाकला है। गदूद जाज़बा, जैसे मैं अपनी पहली वीडियोज़ में बता चुका हूँ कि गदूद जाज़बा का काम होता है हरारत को पैदा करने के साथ साथ जिस्म के अंदर इकट्ठे करते जाना, रोकते चले जाना। ये एक कीमियावी तहरीक है, एक ऐसी तहरीक है कि जहाँ पे हरारत पैदा होने के साथ साथ स्टाक होती चली जाती है। और इसकी दूसरी कैफियत है गदूद नाकला। गदूद नाकला का मतलब ये है कि मिजाज में हरारत के साथ साथ तरी शामिल हो गई, यानी कि जिगर का ताल्लुक़ इंसान के नर्वस सिस्टम के साथ जुड़ गया। अब जब ऐसी कैफियत होती है तो हरारत जिस्म के अंदर जो एक्स्ट्रा रुकी होती है वो आहिस्ता आहिस्ता खारिज होना शुरू हो जाती है। अगर हम करते हैं इसकी अफादियत की बात कि ये हमें क्या क्या फ़ायदे पहुंचाती है, तो एक लंबी तवील फ़हरिस्त होगी। इतने शॉर्ट टाइम में मुमकिन नहीं कि हम इसकी तमाम अफादियत को कैप्चर कर सकें या समझ सकें या समझा सकें। यूँ समझ लें कि ये कैंसर के ख़िलाफ़ बहुत अहम हथियार है। अगर हम देखें बवासीर के ख़िलाफ़ बहुत अहम हथियार है ये हमारे पास, अगर हम इसको इस्तेमाल करें। लेकिन अफसोस के साथ कि हम अपनी ज़ुबान के ऐसे आदी हो चुके हैं कि हमें काली मिर्च मज़ा नहीं करवाती, हमें सुर्ख मिर्च मज़ा करवाती है। अब जिस चीज़ से इंसान की नाक में से पानी टपके, इंसान की कोशिश होती है वही चीज़ का इस्तेमाल करे जिससे उसके मुंह के अंदर से मिर्चों का एहसास पैदा हो, क्योंकि जायका इंसान की फितरत है और हमेशा इंसान जायके के पीछे भागता है, जिसकी वजह से वो टमाटर का इस्तेमाल करता है लेकिन जायका बदकिस्मती के साथ उसको फिर नहीं मिलता। क्योंकि जायके का ताल्लुक़ आपकी भूख के साथ और भूख का ताल्लुक़ आपकी जनमन हालत के साथ है कि वाकई आपके पास भूख है या नहीं। अगर आपके पास भूख है तो आप फिर चटनी के साथ भी बहुत इंजॉय करेंगे खाने को, लेकिन अगर आपके पास भूख नहीं है तो फिर आप ये तसव्वुर करेंगे कि मेरे सामने कोई चटपटी चीज़ आए तो मैं खाना खाऊं। वरना आम रूटीन में अगर कद्दू पकते हैं तो आम इंसान खाना नहीं खाता। अगर कोई तोरी शलजम वगैरह बनती है तो इंसान खाना नहीं खाता। उसकी वजह ये होती है कि उसका जो स्टमक होता है वो इस बात का आदी बन गया होता है कि वो तमाम चीज़ें ऐसी इस्तेमाल करने के ऊपर मजबूर हो जाए कि जो चटपटी हैं, जिसमें फ़ास्ट फूड है, जिसमें कोल्ड ड्रिंक्स हैं, ये तमाम की तमाम चीज़ें नुकसान का हामिल होती हैं, क्योंकि ये सब खून को गाढ़ा करने का सबब बनती हैं। जबकि जो ब्लैक पेपर है ये खून को पतला करने में इंसान की हेल्प करती है। अब हम इसके अंदर इसके जो अज्जा है उसको देखते हैं, उस पर नज़र डालते हैं ज़रा तायराना सी कि उसके अंदर क्या क्या चीज़ें मौजूद हैं। अब इसके अंदर कैलोरीज़ है, इसके अंदर पोटाशियम है, इसके अंदर सोडियम है, इसके अंदर आयरन है, इसके अलावा कैलोरीज़ हैं, मतलब कि इसके अलावा विटामिन के है, विटामिन ई है और बहुत सारी चीज़ें इसके अंदर मौजूद हैं। लेकिन ये सब की सब चीज़ें हमारे लिए फ़ायदेमंद तब साबित होती हैं कि जब किसी इंसान का मिजाज पहले से ही खुश्क गर्म या खुश्क सर्द के दरमियान हो। अगर वो ऐसी कैफियत में है तो ब्लैक पेपर का इस्तेमाल कर सकता है, या किसी इंसान के मिजाज में अगर हरारत बढ़ जाती है तो तब भी इसका इस्तेमाल कर सकता है, क्योंकि ये हरारत को पैदा करने के साथ साथ खारिज करती है। अगर हम देखें कि इसको इस्तेमाल कैसे किया जाए कि इसके हरारत के अंदर बदस्तूर कमी वाक़या हो सके, तो इसके साथ आप खुश्क धनिए का इस्तेमाल जब करेंगे तो इससे आपको बहुत बेहतरीन नताइज मिलेंगे। फिर जब सालन के अंदर आप सफ़ेद ज़ीरे का इस्तेमाल करेंगे तो वो भी एक ऐसी चीज़ है जो हरारत को पैदा करने के साथ साथ जिस्म से खारिज करता है। तो ये तमाम चीज़ें इंसान के जिस्म के हवाले से बहुत बेहतरीन है, क्योंकि ये फ़िज़िकल फ़िटनेस में इजाफ़ा करती हैं, इंसान के इम्यून सिस्टम को बहाल करने में हेल्प करती हैं और इंसान के चेहरे की शाइनिंग को वापस लाने में हेल्प करती हैं। उसकी वजह कि जैसे
جیسے جیسے آپ کے خون کے اندر سے فاسد مواد ختم ہوتے چلے جائیں گے اور وہ تلف ہوتے چلے جائیں گے تو پھر اس کا جو نتیجہ ہے وہ آپ کی سکن کے اوپر نمودار ہوگا اور آپ کی سکن فریش ہوتی چلی جائے گی، یہاں تک کہ یہ خون کے اندر سے جو متعفن گندے مواد ہوتے ہیں ان کو بھی چھانٹنے کی صلاحیت رکھتی ہے۔ لیکن ہم اس کو استعمال نہیں کرتے، اور اگر استعمال کرتے ہیں تو صرف اس حد تک کہ اس کو سرخ مرچ کے ساتھ اٹیچ کر کے استعمال کیا جائے۔ اگر اس کو استعمال ہی کرنا ہے تو آپ صرف بلیک پیپر کا استعمال کریں، کسی اور مرچ کا استعمال مت کریں۔ کچھ ہی دنوں کے اندر آپ کو اندازہ ہو جائے گا کہ آپ کی طبیعت میں کتنی بہتری آ چکی ہے۔ اگر جسم میں خارش موجود ہے تو ریڈ چلی کا استعمال نقصان دہ ہے۔ ہاں یہ ہے کہ بلیک پیپر کا آپ استعمال کر سکتے ہیں، کیونکہ بلیک پیپر کے استعمال سے خون میں حدت نہیں بڑھتی اور خون کے اندر تپش میں اضافہ نہیں ہوتا۔ تو یہی ایک چیز ہے جو انسان کے جسم کے اوپر خارش کو نمودار کرنے میں ہیلپ فراہم کرتی ہے۔ اگر ہم دیکھتے ہیں اگر کہیں ٹیومر کے مسائل ہیں تب بھی اس کو استعمال کیا جا سکتا ہے، اگر گیسٹرک کے مسائل ہیں تب بھی اس کو استعمال کیا جا سکتا ہے۔ ہاضمے کی خرابی کی جو صورت جڑی ہوئی ہے انسان کے مسکولر سسٹم کے ساتھ یعنی تیزابیت کے ساتھ، ان تمام حالات میں اس کو استعمال کیا جا سکتا ہے۔ صرف ایک ہی ایسی کنڈیشن ہے کہ جہاں پہ اس کو استعمال نہیں کیا جا سکتا، وہ ہے یا تو آپ کے جسم میں رطوبات بڑھ چکی ہوں تو تب اس کا استعمال ممنوع ہوگا۔ اس کی وجہ یہ ہے کہ یہ بذات خود گرم تر مزاج کی حامل ہے، اور جو چیز گرم تر مزاج کی حامل ہوتی ہے وہ ٹھنڈک کی طرف مائل ہوتی ہے، نہ کہ اس کے اندر گرمی کی شدت بہت زیادہ ہو، بلکہ گرمی ہوتی ضرور ہے لیکن وہ پیدا ہونے کے ساتھ ساتھ باڈی سے ڈسچارج ہونا شروع ہو جاتی ہے، تو جس کا نتیجہ یہ نکلتا ہے کہ انسان کے جسم میں سے ایکسٹرا جو گرمی ہے وہ خارج ہونا شروع ہو جاتی ہے، تو پھر انسان کا جسم جلدی ٹھنڈک قبول کرنے کی پوزیشن میں آ جاتا ہے۔ لیکن کسی انسان کے جسم میں پہلے سے رطوبات زیادہ ہیں، یا شوگر ٹائپ 1 کا مریض ہے، یا سنگرہنی کا مریض ہے، تو ایسے لوگوں کو آپ کالی مرچ کا استعمال نہیں کروا سکتے۔ باقی اس کا فوائد کے کوئی انکار نہیں کیا جا سکتا، کیونکہ اللہ رب العزت کی بنائی ہوئی کوئی چیز بغیر کسی مقصد کے نہیں ہے، لیکن افسوس کے ساتھ کہنا پڑتا ہے کہ جن لوگوں کو کالی مرچ کا استعمال کرنا چاہیے، بلکہ میں آپ سب لوگوں کو ایڈوائس دیتا ہوں کہ جو لوگ اسٹمک کے پرابلم میں گرفتار ہیں، جن کے پمپلز نکلتے ہیں، جن کے چھائیاں پڑتی ہیں، جن کے ٹیومرز ہیں، جن کے پیپٹیکل السر کا مسئلہ ہے جس کو ایچ پیلوری بھی کہتے ہیں، اس کے بعد ٹی بی کا پیشنٹ آ جاتا ہے، اس کے بعد ٹائیفائڈ بخار کا پیشنٹ ہے، یہ تمام جو کیفیات ہیں یہ سب کی سب ایسیڈیٹی کا نتیجہ ہوتی ہیں، یہاں تک کہ کینسر بھی اسی چیز کا ہی نتیجہ ہوتا ہے کہ جب انسان کو کانسٹیپیشن رہنا شروع ہو جائے اور پھر کھل کے اجابت نہ ہو اور انسان اپنی خوراک اسی طریقے سے کھاتا چلا جائے کہ جو روٹین میں استعمال کرتا ہے اور وہ سٹاک ہوتی چلی جائے، اس کے بعد اس کے جو تعفن کا نتیجہ پھر یہ ہوگا کہ انسان کا جگر خراب ہونا شروع ہو جاتا ہے، اور کالی مرچ انسان کے جگر کے اوپر بہت بہترین اثرات مرتب کرتی ہے۔ اپنے دوست احباب کا خیال رکھیں، ملتے ہیں انشاءاللہ مزید انفارمیٹیو ویڈیو کے ساتھ۔ ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں، بیل آئیکن کو پریس کریں، کمنٹ سیکشن میں اپنی رائے سے ضرور آگاہ کریں۔ اگر ویڈیو آپ کو پسند آتی ہے تو آپ بالکل اس کو لائک بھی کریں اور دوستوں سے شیئر بھی کریں، کیونکہ یہ وہ چیزیں ہیں جو مارکیٹ سے آپ کو کبھی نہیں ملیں گی۔ جو حقائق ہم آپ کو بتاتے ہیں یہ حقائق آپ کو کبھی بھی کہیں سے بھی نہیں ملیں گے۔ صرف اس کے کیلشیم، اس کے وٹامن، اس کی تمام چیزوں سے ہم فائدہ نہیں اٹھا سکتے۔ فائدہ صرف ایسے اٹھایا جا سکتا ہے کہ جب ہمیں اس کی ضرورت ہو اور ہم اس کا استعمال کریں۔ وما علینا الا البلاغ المبین۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔